दो मियाँ बीवी थे, उनमें बहुत बेइंतहा मोहब्बत थी। जो नौजवान था उसको अपनी बीवी से बहुत मोहब्बत थी, इतनी मोहब्बत थी कि जितनी 4-5 दिन से इंसान प्यासा हो और उसको फिर पानी मिले तो उसे पानी से जैसी मोहब्बत होती है, ऐसे ही उसको अपनी बीवी से मोहब्बत थी। अपनी बीवी की मोहब्बत में चूर था, उसके अलावा उसे कुछ भी दिखाई नहीं देता था। बड़ी मोहब्बत थी। एक पल भी अगर बीवी उससे जुदा हो जाती थी तो वो उसकी आंख में आंसू आ जाते थे। वो बीवी की तड़प चाहत और ज़्यादा हो जाया करती थी। अपनी आंखों से वो अपनी बीवी को जुदा नहीं होने देता था, हर वक्त बीवी के सामने रहता था। वो एक काम कहती थी, वो 2 काम किया करता था। वो एक चीज़ मांगा करती थी, वो 2 चीज़ें दिया करता था। कभी भी बीवी की आंखों से आंसू निकलने नहीं दिए थे उसने। ऐसी उसे अपनी बीवी से मोहब्बत थी, चाहत थी। एक दिन इसने क्या देखा कि बीवी की तबीयत ख़राब हुई। अब जिससे ज़्यादा मोहब्बत हो अगर उससे तबीयत भी ख़राब हो जाए तो फिर अजीब लगता है। और इससे तो अपनी बीवी से बहुत ज़्यादा प्यार था, इश्क था। बीवी की तबीयत ख़राब हुई, डॉक्टर के पास ले गया। डॉक्टर ने कहा कि जल्दी इसको और बड़े डॉक्टर को दिखाओ। उसने और बड़े डॉक्टर को दिखाया। उसने कहा मेरे पास भी इसका इलाज नहीं है, इसकी दोनों किडनी ख़राब हो चुकी हैं। दोनों किडनी अगर इसकी पड़ जाएं तो हो सकता है इसकी जान बच जाए। इसकी जान बच भी सकती है और नहीं भी बच सकती, हम तो कुछ नहीं कर सकते ना। उसने कहा यार डॉक्टर साहब, मेरी दोनों किडनी निकाल लो आप, लेकिन मैं अपनी बीवी को अपने सामने मरता हुआ नहीं देख सकता। मैं अपनी बीवी के लिए जो भी आप कहोगे मैं वो करने के लिए तैयार हूँ। सम का एक एक कतरा देने के लिए तैयार हूँ, पर मेरी बीवी को बचा लो। मैं नहीं चाहता कि मेरी बीवी मेरे सामने मर जाए, मेरी जान चली जाए, मैं मर जाऊं, लेकिन मेरी बीवी मेरे सामने ना मरे। मैं उसके सामने मर जाऊं तो मुझे कोई फिक्र नहीं है, क्योंकि मुझे अपनी बीवी से बेइंतहा प्यार है। मैं उसकी मौत को बर्दाश्त नहीं कर सकता। डॉक्टर साहब क्या करना है? डॉक्टर ने कहा ठीक है, अगर आप इतनी जिद करते हो तो तुम्हारी दोनों किडनियाँ निकाली जाएगी। उसने कहा कोई बात नहीं, मैं अपनी दोनों किडनियों को अपनी बीवी को दे दूँगा, मेरी बीवी की तो जान बच जाएगी। मैं अपनी बीवी को अपने सामने मरता हुआ नहीं देख सकता। डॉक्टर ने उसकी दोनों किडनियाँ निकाली, उसका ऑपरेशन किया, दोनों किडनियाँ निकाली। दोनों किडनियाँ उसने, उस नौजवान ने, उस आशिक ने दोनों किडनियाँ अपनी बीवी को दे दी। उसकी बीवी को वो दोनों किडनियाँ जब पहुँच गई फिर भी वो ठीक नहीं हुई। वो और बड़े डॉक्टर के पास ले गया, लेकिन सब ने जवाब दे दिया। घर पे लाया, खिदमत करने लगा। बीवी ठीक नहीं हुई, दोनों किडनियाँ इसकी भी चली गई। सांस लेने में भी दिक्कत होती थी इसे, लेकिन अपनी बीवी को जिंदगी देने के लिए, अरे जिंदगी तो अल्लाह के इख्तियार में है, इंसान क्या जिंदगी दे सकता है, लेकिन एक कोशिश की थी अगर दोनों किडनियां दे देंगे तो हो सकता है मेरी बीवी बच जाएगी। दिल के कानों से सुनना मेरी बात को, तवज्जो से सुनिएगा। इसने दोनों किडनियां दान की, बीवी फिर भी ठीक नहीं हुई। बीवी घर आ गई, खिदमत करने लगा। दिन ब दिन तबीयत खराब हो रही, बीवी आखिरी सांसें गिनने लगी, मरने के करीब हो गई। अब इसकी आंखों से आंसू नहीं रुक रहे थे। तो जिससे ज़्यादा प्यार होता है तो फिर उसे बहुत तड़प भी होती है कि उसका महबूब उसके सामने ही दम तोड़ेगा तो फिर उसके दिल पर क्या गुजरेगी। आशिक बैठा हुआ है, माशूक सामने है और जान निकल रही है। बीवी सामने है, शौहर बैठा हुआ है, जान निकल रही, बड़ा परेशान है। इतनी मोहब्बत इसने कर ली थी कि इतनी मोहब्बत इसे और किसी चीज़ से, किसी से भी नहीं थी जितनी इसको इसकी बीवी से मोहब्बत थी। ऐसे ही 2-3 दिन चला और 2-3 दिन के बाद इसी के सामने बीवी तड़प तड़प कर मर गई, उसकी जान निकल गई। मलकुल मौत आ गए, रूह को कब्ज कर लिया, चले गए। बीवी जब इंतकाल कर गई, उसने देखा कि बीवी ने तो साथ छोड़ दिया, वो तो इंतकाल कर गई। इतना रोया कि आंखें सूज गई, आंखें फूल गई, आंसू खत्म हो गए। इतना रोया, रोता था बेहोश हो जाता था। इतनी मोहब्बत कर बैठा था, रोता था बेहोश हो जाता था।
दोस्त, रिश्तेदार, महल्ले वाले आए, आके चले गए, 4 आंसू बहाए, बहा के चले गए। ये अकेला बैठा हुआ है। अब लोगों ने आना शुरू कर दिया, रिश्तेदार आ रहे हैं, महल्ले वाले आ रहे हैं कि बड़े भाई इसको जल्दी से गुसल दो और जल्दी से कब्रिस्तान ले चलो, मैयत में देरी नहीं है, देर मत करो वरना गुनाह पड़ेगा। उसने कहा मैयत को कब्रिस्तान? नहीं नहीं नहीं, मैं कब्रिस्तान नहीं ले जा रहा हूँ, मैं अपनी बीवी से बड़ा प्यार करता हूँ, मैं तो इसी के सहन में रहूँगा और इसको अपने ही घर में दफन करूँगा, मैं इसको कब्रिस्तान नहीं भेजूंगा। अब लाश इसकी बीवी की इसके घर में रखी हुई है और इसने काफ़ी ताखीर भी की, बीवी को देख रहा है, रो रहा है, देख रहा है, रो रहा है। कहता है तुमने मुझे बीच रास्ते में छोड़ दिया, मैंने अपनी किडनी इसलिए दी थी कि तुम्हें ज़िंदगी मिल जाएगी, लेकिन बीच रास्ते में छोड़ के जा रही हो। मैंने अपनी मोहब्बत में कोई कमी नहीं रखी, लेकिन जा रही हो, अल्लाह की मर्ज़ी है, मरना तो सबको है। अपने दिल को सुकून भी पहुंचाता, रोता भी जाता। गुस्ल हुआ, गुस्ल देने के बाद जब दफन करने की नौबत आई, दफन करने की बारी आई तो कब्रिस्तान नहीं ले गया, वहीं घर के सहन में दफन कर दिया। मालदार बहुत था, महल बना हुआ था, उसी में दफन कर दिया। दफन हो गई बीवी। सब लोग, रिश्तेदार, महल्ले वाले आंसू बहा बहा के उसको हौसला दे के, उसको समझा के और वहाँ से सब चले गए, अकेला रह गया। अब ये क्या करता कि हर वक्त अपनी बीवी की कब्र के पास बैठा रहता, हर वक्त उसकी कब्र के पास बैठा रहता, रोज इसी तरीके से करता था। जाड़ों का मौसम था, बहुत तेजी के साथ सर्दी थी, लेकिन फिर भी ये अपनी बीवी की कब्र से चिपट के सोता था, अपनी बीवी की कब्र के पास लेटता था, वहीं सोता था, वहीं खाता था। कहता था मुझे बहुत सुकून मिलता है जब मैं अपनी बीवी की कब्र पर बैठता हूँ कि महबूब की गलियों के कुत्ते से भी लोगों को प्यार हो जाता है, सुना है आपने। तो जो जिससे मोहब्बत की जाती है और फिर जिससे इश्क किया जाता है, मोहब्बत अलग चीज़ है, इश्क अलग चीज़ है। जिससे इश्क किया जाता है तो फिर उसकी याद इतनी तड़पाती है कि उसकी याद के बिना फिर जिंदा इंसान नहीं रहता। एक दिन क्या हुआ कि ये जैसे ही रात का समय हुआ और जैसे ही ये बीवी की कब्र के पास गया और इसने बीवी की कब्र पर हाथ रखे तो जैसे कि गरम तवा हो, लोहे का गरम तवा रखा हुआ हो और उस पर हाथ रख दिए हो। इतनी तेज़ी के साथ इसकी बीवी की कब्र जल रही थी, बिल्कुल उसमें तपिश थी, इतनी गरम उसकी कब्र हो गई थी। बड़ा ताज्जुब हुआ कि अभी तक तो ऐसा हुआ नहीं और अब इतनी गरम हो गई। और बाहर की मिट्टी जब उठाता तो बिल्कुल ठंडी, क्योंकि सर्दी का मौसम था। बाहर की मिट्टी ठंडी और कब्र वाली मिट्टी बहुत तेज़ी के साथ गरम। अब तो बहुत ज़्यादा परेशान हुआ कि लग रहा है मेरी बीवी, ये कब्र में अजाब दिया जाता है इसको, लग रहा है मेरी बीवी की कब्र में अजाब हो रहा है और जहन्नम वाली खिड़कियां लग रहा है खोल दी गई हैं। बड़ा परेशान हुआ। सुबह हुई, भागता दौड़ता हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के पास गया। ये दौर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का था। जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के पास जा रहा था तो रास्ते में, दूरी पर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम थे, रास्ते में जब थक गया तो सोचा थोड़ा आराम कर लेते हैं, तो एक पेड़ के नीचे, एक दरख्त के नीचे ये बैठ गया। बैठे बैठे जब दरख्त से टेक लगा कर बैठा तो नींद आ गई और नींद जब आई तो फिर ख्वाब आने लगा। और ख्वाब में क्या देखता है कि जिस दरख्त से ये बैठा हुआ है ना, वही दरख्त इससे कह रहा है, पता क्या कह रहा है? कह रहा है तू मेरी तरह हो जा, मेरी तरह हो जा जैसे मैं चुप रहता हूँ। लोग मुझे पत्थर मारते हैं, मैं उनको फल देता हूँ। उसने कहा मैं तेरी तरह कैसे हो सकता हूँ? लोग तुझे पत्थर मारते, तू उसे फल देता है, लेकिन फिर भी लोग तुझसे फ़ायदा उठाते हैं, तुझे जलाते हैं, तुझे जलाने के काम में लेते हैं, तो फिर तुझे क्या फ़ायदा है इससे? तो दरख्त ने कहा कि लोग मुझसे फ़ायदा इसलिए उठाते हैं, मुझ में एक कमी है कि जिसकी वजह से लोग मुझसे फ़ायदा उठाते हैं, जिसकी वजह से लोग मुझे जलाते हैं। वो क्या कमी है? क्या कमी जानना चाहता है? तो सुन कि जिधर हवा चलती है मैं उधर हो जाता हूँ, जिधर भी हवा चलती है मेरा रुख उधर हो जाता है, एक तरफ मैं नहीं रहता, मैं सब तरफ होता हूँ। जैसा जिधर मामला हो जाए, जिधर हवा चल जाए मैं उधर ही झुक जाता हूँ। तो पता चला कि जिधर हवा चल जाए उधर झुकना भी बुरा है, जिधर हमारा नफ्स हमें ले जाए तो उधर जाना भी बुरा है। नफ्स पर कंट्रोल करना ये अच्छी बात है। उसने अपने नफ्स पर कंट्रोल कर लिया तो वो अल्लाह का वली बन गया। तो
درخت کی یہ بات سن کر پھر اس کی آنکھیں کھل گئیں۔ آنکھیں کھلی تو کچھ نہیں، اسے وہ یاد رہی بات کہ درخت نے کہا تھا کہ تو میری طرح بن جا، کہ لوگ تجھے پتھر بھی ماریں تو ان کو اچھا بول۔ اور وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس پہنچ گیا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس جا ہی رہا تھا، راستے میں وہ آرام کرنے کے لیے بیٹھا تھا کہ اس کی آنکھ لگ گئی۔ جب آنکھ کھلی تو چلا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس گیا۔ جانے کے بعد ادب سے کھڑا ہو گیا، سلام عرض کیا اور کہنے لگا کہ حضور میں آپ کے پاس ایک مسئلہ لے کر آیا ہوں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کیا مسئلہ لے کے آئے ہو بتاؤ؟ کہا حضور میں پریشان ہوں، میں بہت زیادہ پریشان ہوں، اور دو باتوں نے مجھے پریشان کر رکھا ہے۔ کہا کیا پریشانی ہے؟ کہا حضور میں اپنی بیوی سے بہت محبت کرتا ہوں، میں اپنی بیوی سے بہت ہی محبت عشق کرتا تھا، لیکن میری بیوی نے مجھے دھوکہ دے دیا۔ میں نے اپنی کڈنیاں نکال کے اپنی بیوی کو دے دی کہ میری بیوی کی زندگی بچ جائے گی، میری بیوی کی جان بچ جائے گی، اسے زندگی مل جائے گی، لیکن نہیں، میں نے دونوں کڈنیاں دے دیں اور ہر چیز اس کے لیے قربان کرنے کو میں تیار تھا، لیکن پھر بھی میری بیوی مجھے دھوکہ دے کر چلی گئی قبر کی آغوش میں، مر گئی، دنیا سے انتقال ہو گیا، چلی گئی۔ ایک تو یہ غم مجھے ہے، اور دوسری بات یہ مجھے ستا رہی ہے کہ ابھی جب میں نے اس کی قبر کو چھوا تو باہر کی مٹی سردی میں ٹھنڈی ہو گئی۔ اس جاڑے کے موسم میں باہر کی مٹی ٹھنڈی ہے برف کی طرح، لیکن میری بیوی کی قبر کی جو مٹی ہے وہ جل رہی ہے، اس کی تپش بہت تیز ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے سنا، کہا اچھا ایسی بات ہے؟ کہا سرکار ایسی بات ہے، آپ ذرا بتائیے کیا ہے؟ تو اللہ کے نبی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کہنے لگے چل اپنے گھر لے چل۔ وہ نوجوان، وہ عاشق، وہ شوہر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اپنے گھر پہ لایا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب اس قبر کے پاس کھڑے ہوئے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام مردوں کو زندہ کر دیا کرتے تھے۔ آپ نے فرمایا اٹھ جا اللہ کے حکم سے، اس قبر کی طرف اشارہ کیا تو وہ عورت جو اس کے اندر دفن تھی اٹھ کے کھڑی ہو گئی، اور وہ ایک لڑکے کا نام لے رہی تھی، ایک آدمی کا نام لے رہی تھی۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ ساری باتیں چھوڑ، یہ نام کس کا لے رہی ہے؟ اب یہ دیکھو کہ دنیا کی محبت کیسے دھوکہ ہوتی ہے، دنیا کے لوگ کیسا دھوکہ ہوتے ہیں۔ ہم سامنے جو چیز دیکھتے ہیں اصل نہیں ہوتی، کبھی کبھی ہم جو دیکھتے ہیں وہ ہوتا نہیں، ہم جو سوچتے ہیں ہوتا نہیں، ہم جس پر یقین کرتے ہیں وہ کھرا نہیں اترتا، ہم جس پر بھروسہ کرتے ہیں وہی دغا دے جاتا ہے۔ ایسا ہوتا ہے کہ دنیا دھوکہ ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا یہ کس کا نام لے رہی ہے؟ اس عورت کا شوہر بھی کھڑا ہوا ہے۔ عورت جس قبر میں دفن تھی وہ قبر پھٹی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حکم سے، یہ عورت زندہ ہو کے نکلی اور ایک لڑکے کا نام لیتی ہوئی نکلی۔ تو جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے پوچھا یہ نام کس کا لے رہی ہے، تو اس نے بتایا کہ ایک لڑکا تھا، اس سے میں پیار کرتی تھی، بہت زیادہ پیار کرتی ہوں، اور ایسا پیار جیسا یہ میرا شوہر مجھ سے پیار کرتا تھا ایسا ہی میں اس لڑکے سے پیار کرتی تھی، میں اپنے شوہر سے پیار نہیں کرتی تھی۔ شوہر نے اتنا سنا تو اس کے پیروں سے زمین کھسک گئی، یہ کیا بول رہی ہے؟ میں اس سے پیار کرتا تھا، بے حد پیار کرتا تھا، بے حد محبت میں نے کی، لیکن یہ کسی اور سے۔ جب اتنا اس نے سنا نا تو اس کے دل پر چھری چلی، اس کا دل دہلا، نیچے سے زمین کھسک گئی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سن رہے تھے، وہ بتانے لگی کہ میں ایک لڑکے سے پیار کرتی تھی اور بہت زیادہ پیار کرتی تھی، اور کبھی کبھی چھپ چھپ کے ملا کرتی تھی، اور جب وہ ملا کرتی تھی اس سے تو اپنے شوہر کی برائی بھی میں کیا کرتی تھی، اس کی کمیاں اس کو بتایا کرتی تھی، اس سے ملا کرتی تھی، محبت ہم نے اس سے بے حد محبت کی تھی، وہ ہم سے محبت کرتا تھا، ہم اس سے محبت کرتے تھے۔ اس کے شوہر نے جب اتنا سنا تو اسے اس دن یقین ہو گیا کہ واقعی لوگ کہتے ہیں یقین نہیں ہوتا، لوگ بتاتے دنیا دھوکہ ہے، یقین نہیں ہوتا۔ ایک شادی شدہ عورت غیر محرم سے تعلق بنائے ہوئے ہے، تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ اچھا یہ بتا کہ تیری قبر یہ گرم کیسے ہے، کیا اس میں عذاب ہو رہا ہے؟ اس نے بتایا کہ مجھے دو چیزوں کا عذاب ہو رہا ہے۔ کہا کیا؟ کہا ایک تو یہ کہ میں اپنے شوہر کے ہوتے ہوئے غیر محرم سے تعلق رکھے ہوئے تھی، اپنے شوہر کے ہوتے ہوئے میں دوسرے سے محبت کرتی تھی، اور ایسی محبت کرتی تھی، عشق کیا کرتی تھی، اور اپنے شوہر سے اتنا پیار نہیں کرتی تھی۔ اور دوسری یہ وجہ ہے جس پر مجھے عذاب ہو رہا ہے کہ میں اپنے شوہر کی کمی اس کو بتایا کرتی تھی،
کہ میرے شوہر کے اندر یہ کمی ہے، میرے شوہر کے اندر یہ کمی ہے، پھر ہم بھی ایسا کرتے تھے وہ بھی ایسا کرتا تھا۔ تو یہ دو چیزوں کی وجہ سے اللہ اکبر، اس نے کتنا پیار کیا تھا، اسے کتنا پیار کیا تھا، اتنا پیار کیا تھا کہ سامنے سے وہ کتنا پیار کرتا تھا یہ اپنی بیوی سے، وہ کتنا پیار کیا کرتا تھا اپنی بیوی سے، اپنی دونوں کڈنیاں اس کو دے دی اور کہتا تھا سامنے اگر اس کی موت ہو گئی تو میں بھی مر جاؤں گا۔ جب اتنا سنا تو اس دن اس سے پکا یقین ہو گیا، پختہ یقین ہو گیا، باقی دنیا دھوکہ ہے، یہ دھوکے کا گھر ہے، یہ مچھر کا پر ہے، یہ مکڑی کا جالا ہے، یہ مکڑی کا گھر، یہ حقیقت نہیں ہے۔ یہاں اگر تم کامیاب ہونا چاہتے ہو تو بس اللہ کو راضی کرو، اللہ سے محبت کرو، اور تمہیں عشق کرنا ہے تو حضور سے عشق کرو، حضور سے پیار کرو، کیونکہ حضور کا عشق تمہیں جنت میں لے جائے گا۔ یہ دنیا کی محبت ایک دھوکہ ہے، اور دنیا کی محبت پر اگر تم بھروسہ کرو گے تو تمہیں لگتا ہے کہ تم کامیاب ہو گئے۔ نہیں، اگر تم اللہ کے نبی سے محبت کرو گے، عشق کرنا، اگر مصطفیٰ سے تم نے عشق کیا تو تمہاری دنیا بھی سنور جائے گی، تمہاری آخرت بھی سنور جائے گی۔